अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन व सामीन। आज बात करते हैं इक़्तिदार ड्रामे के बारे में। जैसा कि शाहनवाज मेहरू को अपने घर ले आता है और बड़े प्यार के साथ उसको फूल पहनाता है, रोमांस कर रहा होता है और उतनी देर में अमल आ जाती है और उसको ये रोमांस देखते हुए एक आंख नहीं बाया। अमल शाह तो अपनी ही जान की दुश्मन बनी हॉस्पिटल तक पहुंच चुकी है। हॉस्पिटल में मेहरू और शाहनवाज एक दूसरे को देख के बहुत ही परेशान और मेहरू शाहनवाज से कहती है, ये सब कुछ मेरी वजह से हुआ है। शाहनवाज ने कहा, तुम इसको अपनी जिम्मेदारी मत समझो, तो है ही पागल। अगली एपिसोड में आप लोग ये भी देखेंगे कि अमल शाह शाहनवाज और अपनी पुप्पो समन शाह को जलील करने के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस रखती है। अमल शाहनवाज और समन शाह की सारी हकीकत प्रेस कॉन्फ्रेंस को बता देगी। अमल शाह सहाफियों को ये भी बता देगी कि किस तरह धोखे के साथ इन्होंने मेहरू के साथ शादी की। बस इतना ही नहीं, साथ साथ ये भी बताएगी कि ये माँ बेटा अब मेहरुन्निसा को तलाक देने वाले हैं। समन शाह और शाहनवाज की खूब कुत्तिया कुत्तिया हो गई। समन शाह का तो जिंदगी का सिर्फ एक ही मकसद है, इक़्तिदार और सियासत। रिश्ते जाए बार में। समन शाह को अपनी भतीजी अमल की ये बात बिल्कुल भी पसंद नहीं। बड़े गुस्से के साथ उसके पास आती है, आके कहती है कि तुमने अच्छा नहीं किया। अमल आगे से कहेगी, पुप्पो जान परेशान क्यों हैं? आप लोगों ने जो मेरे साथ किया, अभी तो ये छोटा सा बदला है, आगे आगे देखिए होता है क्या। अमल ये कहते हुए अपनी पापी को वापस चली जाती है। समन शाह अपने बेटे शाहनवाज के पास आती है और आगे कहती है, तुमने अच्छा नहीं किया, तुम्हें कहा था ना अब मेरी भतीजी के साथ शादी कर लो। आज अगर शादी की होती तो ये कुछ ना होता। सब कुछ उसने इस वजह से किया है कि तुमने उसको छोड़ के मेहरुन्निसा से शादी कर ली है। तुमने उसको रिजेक्ट किया, अब वो हमें पूरी दुनिया में बदनाम करती फिरेगी। समन शाह की बात सुन के उसका बेटा शाहनवाज आगे से कहेगा कि माँ जी, मुझे कोई परवाह नहीं, शादी से पहले ही आपकी भतीजी ने मुझे अपना गुलाम बना रखा था। वो तो पागल है, जनूनी है। ये वो बस अच्छी दोस्त थी, उसके अलावा कुछ भी नहीं। मुझे शादी के बाद शोहर नहीं बल्कि गुलाम बनाना चाहती थी। मैं अपनी जिंदगी का शाहनवाज हूँ। अभी भी आप देख ले, अपनी भतीजी और मेरी बीवी मेहरुन्निसा के अंदर जमीन आसमान का फर्क है। अब इतना कुछ मेहरुन्निसा के साथ करती हैं, लेकिन फिर भी वो उसको इग्नोर करती है। हालांकि मेहरुन्निसा भी पढ़ी लिखी है, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सकती है, हमें दुनिया के सामने बदनाम कर सकती है, लेकिन नहीं। लेकिन आपकी भतीजी के साथ हमने किया ही क्या है आखिर? तो हमें जलील कर रही है। नवाज अपनी माँ से कहेगा, आपको नहीं पता एक्शन सर के ऊपर है, अगर इस तरह की मजीद बातें होती रहीं तो हमारी जीत तो ख्वाब ही रहेगी। ये बात सुन के समन शाह बहुत ही ज्यादा परेशान होती है, क्योंकि समन शाह का एक ही ख्वाब है, इक़्तिदार इक़्तिदार इक़्तिदार। और हाँ, सियासत सियासत सियासत, रिश्ते जाए बार में। अगले ही दिन समन शाह शाहनवाज के पास आती है और आके कहती है, अपनी बीवी से कहो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस रखे और पूरी दुनिया को आके बताए कि अमल ने जो कुछ भी कहा था बिल्कुल गलत कहा था, इसमें कोई भी सदाकत नहीं। शाहनवाज ने अपनी माँ को ये कहते हुए इनकार कर दिया कि मैं ऐसा कुछ भी नहीं रखूंगा, क्योंकि शाहनवाज को भी रात ही को मेहरुन्निसा ने कहा था कि तुम और तुम्हारी माँ बगैर किसी मकसद और बगैर किसी वजह और लालच के कोई भी काम नहीं करते। अगर शाहनवाज प्रेस कॉन्फ्रेंस रख लेता है, मेहरुन्निसा की बात सच्ची साबित हो जाती है और शाहनवाज निसा के सामने जलील भी तो हो जाएगा। अपनी माँ को तो ये कह के इनकार कर लेता है, लेकिन कमरे से जब जो ही बाहर निकलने लगेगा, कमरे के दरवाजे के पास मेहरुन्निसा ने माँ और बेटे की सारी बात सुन ली। शाहनवाज बेडरूम में आएगा और मेहरुन्निसा उसके पीछे आएगी, आके कहेगी कि आपकी माँ जो कह रही है ठीक कह रही है, आपको परेशान होने की कोई जरूरत नहीं, आप प्रेस कॉन्फ्रेंस रखें। प्रेस कॉन्फ्रेंस रखे, मैं सारी दुनिया को बताऊंगी कि अमल ने झूठ कहा था। फिर आगे से शाहनवाज कहेगा कि उसने कहा तो सच था, लेकिन मेहरुन्निसा कहती है, अब बात मेरे घर और मेरे शोहर की इज्जत की है, मुझे कुछ भी करना पड़ा तो मैं करूंगी, पहले मैं सच्ची ही सही अमल को झूठा साबित करूंगी। ये बात मेरे घर और मेरे शोहर तक की आ गई है और बात आ चुकी है इज्जत की। मेहरुन्निसा आगे से शाहनवाज से कहेगी कि मैं तुम और तुम्हारी माँ की तरह नहीं हूँ कि सियासत और कुर्सी और इक़्तिदार, सिर्फ मैं एक घरेलू औरत हूँ और मुझे अपना घर बचाना आता है। एक औरत के लिए सबसे ज्यादा उसका शोहर और उसका घर ही होता है, लेकिन तुम माँ बेटा ये नहीं समझोगे। जी एक दफा फिर मेहरुन्निसा शाहनवाज को जख्मों के ऊपर नमक छिड़क के चली गई। अगले ही दिन मेहरुन्निसा प्रेस कॉन्फ्रेंस में आके सब कुछ कह देगी। वही सास जो इतना जलील करती थी मेहरुन्निसा को, आज वही बहू अपनी सास की तारीफें करेगी, अपने शोहर की वफादारियों के किस्से बताएगी, अपने देवर की खूब तारीफें करेगी। वही देवर जो उसको एक आंख नहीं पाता, और पूरी दुनिया को आके बता देगी कि अमल शाह ने जो कुछ भी कहा दुश्मनी में आके कहा, जिद और नफरत में कहा, इसमें कोई भी सदाकत नहीं। प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद शाहनवाज और समन शाह अपनी बहू मेहरू से खुश हो जाती है।
رات کو مہرونیسا کے کمرے میں آتی ہے سمن شاہ اور آ کے کہتی ہے میں غلطی کے اوپر تھی، تم آج سے میری بہو، میں نے تمہیں تسلیم کر لیا اپنی بہو۔ ماں کے جانے کے بعد شاہ نواز اپنی بیوی کے پاس آتا ہے اور آ کے کہتا ہے بے حد مشکور ہوں تمہارا، حالانکہ ایسا کچھ بھی نہیں، لیکن پھر بھی تم نے ہماری تعریفوں کے پل باندھ دیے۔ تو کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ تمہارے اندر ایک ایسی مہرونیسا بھی ہے۔ مہرونیسا آگے سے ایک اور طنز لگائے گی شاہ نواز کو اور صاف صاف کہہ دے گی بے سوچنے کی کیا بات ہے، محسوس تو کرو بیوی ہوں تمہاری، لیکن تم کیسے مجھے سمجھ سکتے ہو؟ کاغذی رشتہ جو ٹھہرا، لوگوں کے سامنے ہم میاں بیوی ہے، حقیقت میں نہ تم نے مجھے چھوا نہ میں نے تمہیں چھوا، تو محسوس کیسے ہو؟ شاہ نواز ایک دفعہ پھر شرمندہ ہو جاتا ہے۔ بس اگلے ہی دن شہنشاہ کو پتہ چل جاتا ہے کہ میری ماں نے تو مہرونیسا کو اپنی بہو تسلیم کر لیا ہے۔ شہنشاہ کو ماں اور بہو کا یہ پیار اور محبت اور تسلیم قبول نہیں۔ اگلے ہی دن مہرونیسا باہر پھرنے کے لیے باہر واک آتی ہے کرنے۔ زین شاہ سامنے آ جاتا ہے اور آپ کے کہتا ہے مجھے تو بڑی خوشی ہوئی ہے، آپ نے تو میری تعریفوں کے پل باندھ دیے دنیا والوں کے سامنے۔ اس سے مہرونیسا کہتی ہے اپنے کام سے کام رکھو، میں تمہاری شکل نہیں دیکھنا چاہتی۔ زین شاہ آگے سے مہرونیسا کو کہتا ہے میں تمہارا بہنوئی لگتا ہوں، جیجا جی لگتا ہوں، شکل دیکھنے کی عادت ڈال دو، تمہاری چھوٹی بہن مسکان میری بیوی ہونے والی ہے اور دیورانی ہونے والی ہے تمہاری۔ بات سن کے مہرونیسا آگ بگولا ہو گئی اور زین شاہ کے منہ پر زور سے تھپڑ دے مارا۔ اور مہرو زین شاہ سے کہتی ہے کہ 70 دفعہ میں نے تمہیں کہا ہے میری فیملی سے دور رہو ورنہ۔ زین شاہ آگے سے کہے گا کہ میں نے بھی آپ کو 70 دفعہ کہا ہے کہ آپ بھی میری بات کو قبول کر لیجئے ورنہ اتنا زور لگا لیں ہوگا کچھ بھی نہیں، کہ مسکان آپ کی بہن ہے لیکن ووٹ میرے حق کا دے گی، کہ محبت کرنے لگی ہے مجھ سے، اور آپ کو تو پتا ہی ہے میں فلرٹ باز لڑکا ہوں، لیکن وہ نہیں سمجھتی کہ بہن مجھ سے سچی والی محبت کرنے لگی ہے۔ اس طرح کی باتیں کر کے زین شاہ تو چلا جاتا ہے۔ لیکن مہرو بہت ہی زیادہ پریشان ہوتی ہے اپنی بہن کو اور سین کو لے کے کہ یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ پر مہرونیسا کو کوئی سمجھ نہیں آتی۔ رات کو شاہ نواز کمرے میں آتا ہے تو ساری حقیقت بتا دیتی ہے۔ مہرونیسا اپنے شوہر کو کہہ دیتی ہے کہ اپنے بھائی سے کہے میری فیملی اور خصوصی میری چھوٹی بہن مسکان سے دور رہے، مجھے بلیک میل کرتا ہے اور کہیں خدا نہ خواستہ میری بہن کی عزت کو نہ اچھالے۔ یہ بات سن کے شاہ نواز نے مہرو کا حق میں وعد دیا، کہے گا کہ تم پریشان مت ہو، میں زین کو سمجھاؤں گا۔ شاہ نواز زین کے پاس جائے گا اور جا کے کہے گا کہ تم جو کچھ بھی کر رہے ہو بہت غلط کر رہے ہو، مہرونیسا کو تم اس طرح ذلیل اور بائک نہیں کر سکتے، بلیک میل نہیں کر سکتے، بیوی ہے وہ میری، میں وہ تمہاری بابی لگتی ہے۔ زین شاہ آگے سے کہے گا کہ میری بات کان کھول کے سن لو، مسکان سے دور رہو، تمہاری بابی کے رشتے کی وجہ سے وہ بھی تمہاری عزت کی جگہ ہے، تمہاری بہنوں کے جیسی ہے۔ زین شاہ آگے سے ہنستے ہوئے شاہ نواز سے کہے گا کہ بہنوں جیسی ہے، بہن تو نہیں نا۔ شاہ نواز نے جب دیکھا کہ زین شاہ تو بہت ہی زیادہ ضدی ہو چکا ہے اور بات بدلے اور انتقام کی آ چکی ہے اور یہ نہیں بدلے گا، نواز اپنی ماں کے پاس جاتا ہے اور جا کے کہتا ہے کہ زین شاہ کو سمجھا لے، بہت برا کر رہا ہے یہ، نسا کی چھوٹی بہن مسکان کے ساتھ فلرٹ کر رہا ہے۔ چلے جی آخری بات آپ کو یہ بھی بتا دیتی ہوں، زین شاہ ضد بدلے اور انتقام کی آگ میں آئے گا، مسکان کی عزت کو اچھالے گا۔ آخرکار لاسٹ ایپیسوڈ میں ہوگا کیا؟ اور مسکان کی شادی ہو جائے گی۔ مہرونیسا شاہ نواز سے کہتی ہے کہ میری بہن کی عزت کو تباہ و برباد کرنے والا یہی ہے، یہی اس کو قبول کرے گا ورنہ میں اس کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے بھیج دوں گی۔ نسا شاہ کو سیدھا تو کر سکتی ہے لیکن مسکان کے پیچھے سے ریکویسٹ ہوتی ہے کیونکہ وہ اس کو دل دے بیٹھی ہے، فلرٹ دو کے پاس لڑکے کو، لیکن وہ نہیں سمجھتی۔ یوں مہرونیسا اپنی بہن کی محبت میں آ کے پریشان ہو جاتی ہے اور ان دونوں کی شادی کروا ہی دیتی ہے۔ یہ ناظرین و سامعین، یہ تو تھی اقتدار ڈرامے کی اگلی مکمل ایپیسوڈ کی ریویو اور پریڈکشن، یقیناً آپ لوگوں کو اچھی لگے گی۔ ہاں، اگر آپ لوگ میرے چینل پہ نئے آئے ہیں تو پلیز میرے چینل کو لائک